गरज जब दोनों ने खुदा के हुक्म को तस्लीम कर लिया और बाप ने बेटे को जिबा करने के लिए करवट पर लेटाया और चाहते थे कि गला काट डाले, उस वक़्त हमने उनको आवाज़ दी कि ऐ इब्राहिम अलैहिस्सलाम, शाबाश शाबाश, तुमने खूब ख्वाब को सच्चा कर दिखाया। अल्लाह ताला ने शाबाशी दी, ऐ इब्राहिम अलैहिस्सलाम शाबाश शाबाश, जो ख्वाब तुमको दिखाई दी थी ये भी एक वही है। पैगंबरों को जो ख्वाब में भी आती है ना, वो भी एक वही है। वो वही को आपने बिल्कुल सच करके दिखा दिया। वह वक्त कभी अजीब था कि हम मुखलसीन को ऐसा ही सिल दिया करते हैं। यानी मुखलसीन यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ख्वाब को सच्चा करने वाला नेक बता दिया, खलील बोला इब्राहिम अलैहिस्सलाम को, और इस्माइल अलैहिस्सलाम को ज़बीउल्लाह करके नाम पड़ गया। देखो अल्लाह ने कितना दर्जा उनका दिया। अल्लाह के राह में जीवा होने वाले कौन है? इस्माइल अलैहिस्सलाम है। ये नसरानी लोग कहते हैं कि इसहाक है, लेकिन हक बात है, कुरान जो बोलता है वो बिल्कुल सही है, दिया करते थे। हकीकत में ये था भी बड़ा इम्तिहान, और हमने एक बड़ा जिबिया इसके ओज में दे दिया। उसके ओज में क्या किया? एक बकरे को दे दिया अल्लाह ताला ने। जब इस्माइल अलैहिस्सलाम को जुदा कर दिया, अलग कर दिया, जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने छुरी चलाई तो वहाँ पर दुम्बा मिल गया। तो पीछे से जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द करके आवाज़ दी। तो उस टाइम पर पीछे मुड़ कर देखा तो पीछे जिब्राइल अलैहिस्सलाम है और सामने एक दुम्बा जुबा किया हुआ है, बाजू में उसका बेटा यानी इस्माइल अलैहिस्सलाम लेटे हुई है। शाबाश, अल्लाह की तरफ से उनको शाबाशी दी गई। यानी इसी तरीके से अजीब था कि हम मुखलसीन को ऐसा ही सिल दिया करते हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने अपने दोस्त बना दिया और इस्माइल अलैहिस्सलाम को ज़बीहुल्लाह करके दर्जा दे दिया, और हमको कुर्बानी करने के लिए जानवरों को दे दिया। उसका भी हिस्सा है कि गाय में क्या है, भेड़ में क्या है। जिस तरीके से हमको बहिश्त देवर को पढ़ने से हमको उसमें मानी और मतलब मालूम हो जाएगा कि जिबा का कुर्बानी करने का क्या क्या तरीका है, क्या है। और हमने पीछे आने वालों में से ये बात उनके लिए रहने दी कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर सलाम हो, वालेकुम अस्सलाम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर सलाम हो। हम मुखलसीन को ऐसा ही सिल दिया करते हैं। हम मुखलसीन को अल्लाह ताला ने, हम का मानी क्या है? अल्लाह ताला। हम मुखलसीन को ऐसा ही सिल दिया करते हैं। अल्लाह ताला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को सलाम भी कहा दिया और दोस्त भी कहा दिया, और इस्माइल अलैहिस्सलाम को ज़बीहुल्लाह करके नाम भी पड़ गया, और हमको कुर्बानी करने के लिए भेड़ा या बकरी या गाय भैंस को हमको लिए दे दिया। इसमें से अलग अलग, एक आदमी के लिए कितना है, 2 आदमी के लिए कितना है, 7 आदमी के लिए कितना है, इसके मसले मसाइल समझने के लिए हमको बहिश्त जेवर को पढ़ना पड़ेगा। बेशक वो हमारी ईमानदार बंदों में ईमानदार बंदों में से थे, और हमने एक इनाम उन पर यह किया कि उनको इसहाक के बशारत दी। देखो इस्माइल अलैहिस्सलाम कुर्बानी का बाद में ये आयतें नाजिल हुई। देखो, और हमने एक इनाम उन पर यह किया कि उनको इसहाक की बशारत दी। कब? ज़बीहुल्लाह होने के बाद में। ये नसरानी लोग बोलते हैं कि इसहाक ज़बीहुल्लाह है। देखो कुरान गवाह है, ज़बीहुल्लाह इस्माइल अलैहिस्सलाम है, और अल्लाह के दोस्त कौन है? इब्राहिम अलैहिस्सलाम है। अल्लाह ताला ने मुखलिसीन को ऐसा ही सिल दिया करते हैं। और जिब्राइल अलैहिस्सलाम आके और नारा लगा दे, अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द करके। और जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम पीछे मुड़ के देखा तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम को पाया, सामने की तरफ देखा तो जुम्बे को पाया, उसके बाजू में देखा तो अपना बेटा इस्माइल अलैहिस्सलाम को लेटा हुआ देखा जिंदा। तो उसके बाद में हमको कुर्बानी करने के लिए अल्लाह ताला ने बकरा, भेड़, गाय, भैंस, इस तरीके से हमको अल्लाह ताला ने ये दे दिया।
اس میں ہم قربانی کر کے اللہ کو راضی کر لے۔ دیکھو جو آدمی قربانی کرتا ہے نا، وہ اس گوشت کو وہ خود ہی کھاتا ہے، اس کا خون منع ہے لیکن لوگ کھاتے ہیں۔ وہ یہ بول رہا ہوں میں، صحیح بول رہا ہوں نا؟ تو آپ سمجھو جو بکرا کاٹنے کے بعد میں بکرے کا خون کو پکڑ کے کھاتے ہیں کیا نہیں، لیکن وہ حرام ہے۔ یہ گوشت کو بھی نہیں کھاتے اور خون کو بھی نہیں کھاتے ہو۔ اللہ کے پاس اللہ کچھ بھی نہیں کھاتا ہے، اللہ ہم کو رزق دیتا ہے۔ ہم اللہ کو رزق دینے والے کون ہیں؟ ہم اللہ کے نام سے قربانی کرتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کیا دیکھتا ہے؟ تمہارا دل کو دیکھتا ہے، کس نیت سے اس نے قربانی کی، اس تقویٰ دیکھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ تقویٰ دیکھتا ہے، کس نیت سے اس نے قربانی کی۔ اسی طریقے سے یہ قربانی ہونے کے بعد میں چند دن کے بعد میں، چند زمانے کے بعد میں اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو، اور ہم نے ایک انعام ان پر یہ کیا کہ ان کو اسحاق کی بشارت دی، یعنی کہ بالکل بوڑھے ہو گئے تھے اس ٹائم پر۔ اسحاق علیہ السلام کی بشارت دی کہ نبی اور نیک بختوں میں سے ہوں گے، وہ نبی بھی ہوں گے اسحاق علیہ السلام، اور نیک بختوں میں سے ہوں گے۔ اور ان کا پوتے کے بارے میں بھی بتایا، اور اسحاق علیہ السلام پیدا ہوں گے، اس کا پوتا نہیں، اس کا بیٹا یعقوب علیہ السلام کا بھی بشارت اللہ تعالیٰ نے وہاں تک دے دیا۔ وہاں پر سے کیا گیا، ایک پیڑ جیسا کہ ابراہیم علیہ السلام، اس کو دو شاخیں، سارہ اور ہاجرہ، اور اس طریقے سے دو شاخوں میں ایک شاخ اسماعیل علیہ السلام کا، ایک شاخ اسحاق علیہ السلام کا۔ اس طریقے سے ہم دو قوم بن گئے، ایک نصرانی ایک مسلمان لوگ۔ یہودی لوگ وہ ہے جو موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے تھے، اور حضور علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں۔ یہ نصرانی لوگ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں۔ اللہ کو بیٹا ہی نہیں تو آپ بیٹا کیسا مانگے؟ اور اللہ کو بیوی نہیں تو بیٹا کہاں سے آ جائے گا؟ کتنے بڑا گناہ کی بات کہہ دی کہ جیسے کہ آسمان اپنے جگہ سے ٹوٹ پڑے، اتنا گندا بات کر دیا۔ اللہ تعالیٰ بالکل پاک ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اس طریقے سے ہم کیا دین میں دو فرقے بن گئے، اور ہم نے ابراہیم علیہ السلام پر اور اسحاق علیہ السلام پر برکتیں نازل کی، اور پھر آگے ان دونوں کے نسل میں بعض اچھے بھی ہے اور بعض ایسے بھی جو بدیوں کر کے سریع اپنا نقصان کر رہے ہیں۔ یعنی اسماعیل علیہ السلام کی قوم میں بھی، اسحاق علیہ السلام کی قوم میں بھی بہت سے لوگ اچھے بھی ہیں اور برے بھی ہیں۔ بدی کر کے شیطان کے ساتھی ہو گئے، اچھا کر کے اللہ کے ساتھی ہو گئے، مومن بن گئے۔ دنیا میں خون کا رشتہ دودھ کا رشتہ ہے، آخرت میں ایمان کا رشتہ ہے۔ جو ایمان لا کے اللہ کے راضی کرنے والے ہو گئے، دونوں میں سے بھی، یعنی اسحاق علیہ السلام کے قوم میں سے بھی اور اسماعیل علیہ السلام کے قوم میں سے بھی اللہ کو راضی کرنے والے بن گئے۔ کچھ لوگ بد ایمان لا کے، یعنی جھوٹ لا کے اپنا نقصان کر رہے۔ اللہ تعالیٰ سمجھنے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔